बुलेटिन का आगाज करते हैं और शामिल करते हैं अहम खबर। ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से अहम खबर। अदालती अहकामात की रोशनी में इलेक्शन कमीशन ने NA 107 और NA 109 के इंतखाबात मुलतवी कर दिए। फैसलाबाद समेत दीगर हलकों में भी इंतखाबात नहीं होंगे। शेख खुर्रम शहजाद और फैजुल्लाह कम्बू का बतौर MNA बहाल हो जाएंगे। अहम खबर दे रहे हैं आपको ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से अहम खबर। अदालती अहकामात की रोशनी में इलेक्शन कमीशन ने NA 107 और NA 109 के इंतखाबात मुलतवी कर दिए। फैसलाबाद समेत दीगर हलकों में भी इंतखाबात नहीं होंगे। शेख खुर्रम शहजाद और फैजुल्लाह कम्बू का बतौर MNA बहाल हो जाएंगे। मजीद जानते हैं अब्दुर्रहमान से। यहाँ पर ये आज की अहम खबर ये है कि इलेक्शन कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसलों के पेश नज़र कौमी असम्बली के जो इस्तीफों की मंजूरी के हवाले से फैसला दिया गया था, उसके तनाजुर में पंजाब के 27 कौमी असम्बली के हल्कों में जारी करदा इंतखाबी शेड्यूल मुअत्तल करने का लामिया जारी कर दिया गया। फैसलाबाद के NA 107 और NA 109 में इंतखाबात होने थे, जो कि अब मुअत्तल होंगे और NA 107 से शेख खुर्रम शहजाद, NA 109 से फैजुल्लाह का मौका को बहाल किया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट ने यह फैसला दिया था, उसके पेश नज़र ये नोटिफाई किया गया। कौमी असम्बली के हल्का NA 52, 53, 54 जो कि इस्लामाबाद की हदूद में वाक़ है, वहाँ इंतखाबी सरगर्मियाँ जारी रहेंगी और 16 मार्च को ज़िमनी इंतखाबात का इनेकाद किया जाएगा। इस्लामाबाद के मज़कूरा हल्का जात पर लाहौर हाई कोर्ट का फैसला लागू नहीं होता। ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया और यूँ फैसलाबाद समेत पंजाब भर में 27 हल्कों में जो ज़िमनी इंतखाबात कौमी असम्बली के होने जा रहे थे वो नहीं होंगे और वो वहाँ से जो MNAs हैं उनको बहाल करके कौमी असम्बली में वापसी का परवाना मिल गया और यूँ जो कौमी असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपोजिशन में वाज़ेह अक्सरियत हो जाएगी और अब राजा रियाज के लिए सबसे अहम टास्क होगा अपनी पोजीशन बचाना। जी, बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान आपका हमें अपडेट करने के लिए। ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से अहम खबर। कौमी असम्बली के 27 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन का अमल मुअत्तल। फैसलाबाद के NA 107 और NA 109 के इंतखाबात मुलतवी। इलेक्शन कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर इलेक्शन का अमल मुअत्तल किया। फैसलाबाद समेत दीगर हलकों में भी इंतखाबात नहीं होंगे। शेख खुर्रम शहजाद और फैजुल्लाह कम्बू का बतौर MNA बहाल हो जाएंगे। अहम खबर दे रहे हैं आपको ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से। अहम खबर है कौमी असम्बली के 27 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन का अमल मुअत्तल। फैसलाबाद के NA 107 और NA 109 के इंतखाबात मुलतवी। इलेक्शन कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर इलेक्शन का अमल मुअत्तल किया। फैसलाबाद समेत दीगर हलकों में भी इंतखाबात नहीं होंगे। शेख खुर्रम शहजाद और फैजुल्लाह कम्बू का बतौर MNA बहाल हो जाएंगे। इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली के 6 हलकों से इमरान खान को डीनोटिफाई कर दिया। NA 108 से भी इमरान खान को डीनोटिफाई कर दिया गया। 6 हलके खाली करार दे दिए गए। अहम खबर है इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली के 6 हलकों से इमरान खान को डीनोटिफाई कर दिया। NA 108 से भी इमरान खान को डीनोटिफाई कर दिया गया। 6 हलके खाली करार दे दिए गए। इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली के 6 हलकों से इमरान खान को डीनोटिफाई कर दिया। NA 108 से भी इमरान खान को डीनोटिफाई कर दिया गया। 6 हलके खाली करार दे दिए गए। मजीद जानते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, आगाह कीजिएगा। अच्छा, बात करें ये आज की अहम खबर ये है कि इमरान खान ने यहाँ पर एक हल्के से हलफ लिया, तो उसके बाद जो बाकी 6 हल्के थे वहाँ से उन्हें डी नोटिफाई कर दिया गया और इस सिलसिले में फैसलाबाद में NA 108 में दीगर 6 हल्के जहाँ पर उन्हें डी नोटिफाई किया गया क्योंकि उन्होंने अपनी मियाँ वाली की नशिस्त बरकरार रखी और बाकी जितने भी हल्के से वहाँ से इलेक्शन कमीशन ने उन्हें डी नोटिफाई कर दिया और यूँ फैसलाबाद में जो NA 108 से हल्का था जहाँ से वो कामयाब हुए थे अबद शेर अली को, फिर वहाँ से अब वो MNA नहीं रहे, सीट खाली करार दे दी गई और ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज ही इस मामले को नोटिफाई किया गया और बताया गया। बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान आपका हमें अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद में PTI रहनुमा चौधरी नदीम आफ्ताब सिंधु के डेरे पर वर्कर कन्वेंशन का इनाकाद किया गया। आइए आपको दिखाते हैं। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक, साहबजादा हामिद रजा साहब, राजा यासर हमायूं साहब, साबिक वजीर, जनरल सेक्रेटरी पंजाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, डॉक्टर निसार अहमद जट साहब, साहबजादा हसन रजा साहब और मेरे छोटे भाई हसन असद उमर दराज साहब, सारे हल्के दे दोस्त बुजुर्ग भाई नौजवानों अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ पे आए हुए अपने मीडिया के भाइयों का
अपनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहनों का और नौजवानों का, बुजुर्गों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने यहाँ पे आके मेरी इज्जत में इजाफा नहीं किया। उन्होंने ये पैगाम दिया है यहाँ पे बैठी हुई लीडरशिप को कि अल्लाह के फजल करम से जो पिछले 4 साल से हम इस हल्का में मेहनत कर रहे थे, जो हम इमरान खान साहब का पैगाम आप तक पहुंचा रहे थे, वो अल्लाह के फजल से हमने ईमानदारी से आप तक पहुंचा दिया है। मैं राजा साहब आपको ये बताऊं कि यहाँ पे जो हमारे आज सारे दोस्त बैठे हैं, ये 3 दिन पहले हमारा प्लान बना जब मैंने आपसे कॉल करके टाइम मांगा, और अल्लाह के फजल करम से ये जितने दोस्त यहाँ पे बैठे हुए हैं जनरल साहब, ये सारे के सारे लोग, कोई अपनी मोटरसाइकिल पे, कोई अपनी ट्रैक्टर ट्रॉली पे, कोई अपने मोटरसाइकिल साइकिल पे, कोई बसों में अपनी अपनी ट्रॉलियों में बैठ के यहाँ पे आए हैं। हमने मुस्लिम लीग नून की तरह यहाँ पे ना बिरयानी का वादा किया और ना इनको कन्वेंस भेजी थी। ये अल्लाह का फजल है कि मैंने और डॉक्टर निसार ने जो मेहनत की और उसका नतीजा अल्लाह ताला ने आज दिया। मैं आप सब दोस्तों का बहुत दिल से मशहूर हूँ कि आपने आके हमारी इज्जत में इजाफा किया, लेकिन मैंने लग रहा थक गए हो। हाले तक नारा किसी दोस्त ने नहीं मारिया। राजा साहब जनरल साहब की कहेंगे कि एडे थके जट आ गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान, इमरान खान, पाकिस्तान मैं कोई ज्यादा लंबी तकरीर नहीं करूंगा, सिर्फ मुख्तर सी 2-3 बातें मैं आप दोस्तों से करूंगा, क्योंकि खाना शुरू हो गया है और इसका मतलब है आपने मेरी तकरीर सुननी भी नहीं है, क्योंकि भूख लगी हुई है। सुबह से हम 11 बजे से इकट्ठे चल रहे हैं सारे। ये जिस तरह आज आप जोशो खरोश से निकले हैं, मेरी यही गुजारिश है कि अगर किसी मोहब्बत से, किसी जज्बे से हम इलेक्शन के दिन भी निकलेंगे तो अल्लाह से जो खान साहब ने मिशन लेके चले हैं, ये मिशन लेके हम जहाँ से अपने पैनल को काम करें, ताकि जब हम लोग तमाम दोस्त यार बैठ जाओ आराम नाल, तुहाडी मेहरबानी, कुछ चंद मिनट वेट कर लो, तुहाडे वास्ते बहुत अच्छा इंतजाम किया उन्होंने। ए भगदड़ ना बचाओ, आराम नाल मेहरबानी करो। खाने का दोस्तों ने परेशान नहीं होना। खाना आपको पता है कि हमेशा मेरे डेरे पे कभी कम नहीं। खाना सब दोस्तों को मिलेगा, आराम से हौसले से बैठे, कोई परेशानी नहीं है। इंशाल्लाह सब दोस्तों को हम खाना यहाँ पे खुद बिठा के आपको मैं आपके साथ खाऊंगा। मैं आपसे ये गुजारिश कर रहा था कि जिस तरह से आज आप दोस्तों ने निकल के ये साबित किया कि खान साहब का पैगाम हमारे एक एक साथी दोस्त एक गांव तक पहुंच गया है। अगर इसी जज्बे से हम लोग इलेक्शन में भी निकले और इलेक्शन में निकल के ये साबित करें कि हम इमरान खान साहब के साथ हैं, उसके पैनल को कामयाब करवाएंगे, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल से इस हल्के की जो तरक्की होगी वो भी मिसाली होगी। और आपके इल्म में है ये बात कि हम यहाँ से कामयाब भी नहीं हुए, लेकिन जब मेरा भतीजा अली अफजल शाही सूबाई वजीर बना मवासलात का, तो इस हल्के में हमने 1.25 अरब के प्रोजेक्ट किए। अमीपुर बंगला का बड़ी देर का मुतालबा था, उसको हमने कंप्लीट करवाया। बाकी चुकूक की जो सड़क थी वो हमने कंप्लीट करवाई। हमारा मकसद हल्के में लड़ाई झगड़ा या फसाद की सियासत नहीं है। हमारा कदम बढ़ाओ, हम संजू साहब कदम बढ़ाओ, हमारा मकसद सियासत कदम बढ़ाओ, हमारा मकसद सियासत में ये है लोगों में लड़ाई झगड़े ना करवाएं, हम लोगों में थाने और कचहरी की सियासत को फरोग न दें, हम अमन लेके आए इस हल्के में। जिस तरह के जो अभी आप लोगों के यहाँ पर खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं डॉलर की कीमतों में कमी और रुपया तगड़ा होने के बावजूद धागे की कीमतों में तेजी रिकॉर्ड। मुख्तलिफ इक़साम के धागों की कीमतों में इजाफे के बाद धागे की दस्तयाबी एक अलग मसला बन गया। किस धागे का रेट कितना बढ़ाया जाए, बता रहे हैं शहराज भट्ट।
ڈالر کے ریٹس کے حوالے سے بات کی جائے تو ڈالر کے ریٹس جو ہیں وہ گزشتہ تین دن کے اندر مسلسل کم ہو رہے ہیں، اور ڈالر کے ریٹس جو ہیں وہ تقریباً ایک ہفتے کے اندر 275 روپے سے کم ہو کر 260 روپے پر ڈالر کا ریٹ آ چکا ہے۔ لیکن آج بھی سوتر منڈی کے اندر پاکستان یارن مرچنٹس ایسوسی ایشن کے اندر دھاگے کے ریٹس میں تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ مارکیٹ کے اندر ایک مندی کی صورتحال ہے، دھاگا مل نہیں رہا، جس کی وجہ سے ٹیکسٹائل اونرز انتہائی پریشان ہیں۔ دوسری جانب سپننگ کی جانب سے بھی تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اس وقت ایپٹما نے بھی تشویش کا اظہار کیا ہے کہ دھاگے کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے پروڈکشن کاسٹ جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ 30 سنگل آج بھی جو ہے اس کی قیمتوں میں اس کے ایک بیگ کے اندر 500 روپے کا اضافہ، جبکہ 40 سنگل جو بیگ ہے اس کے اندر بھی 700 سے 800 روپے کا فی بیگ میں اضافہ دیکھا گیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے پولیسٹر اور اس کے ساتھ ساتھ جو وسکوس یارن ہے اس کی قیمتیں مستحکم رہی ہیں، اور فائبر کی قیمت جو ہے اس کی قیمتیں بھی مستحکم رہی ہیں۔ انڈسٹریلسٹ، کاروباری حضرات، صنعتکاروں کی جانب سے حکومت سے یہ اپیل کی جا رہی ہے کہ رواں مالی سال میں کاٹن کی پروڈکشن کو بڑھانا ہوگا، کاٹن کی ایکسپورٹ کو بند کرنا ہوگا، تو ہی جو لوکل سطح کے اوپر دھاگے کی بہت ضرورت شکریہ ہے۔ شیراز بٹ آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد کے یونین کونسلز کے لیے اچھی خبر، غیر ترقیاتی اخراجات کے لیے 346 یونین کونسلز کو 5 کروڑ 19 لاکھ روپے موصول ہو گئے۔ ملازمین کی تنخواہوں سمیت دیگر اخراجات پورے کیے جائیں گے۔ مزید جانتے ہیں عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، آگاہ کیجیے گا۔ جب بات کریں فیصل آباد میں تو یہاں پر پنجاب بھر کی جتنی بھی یونین کونسلز ہیں ان کے لیے فنڈز کا اجرا کر دیا گیا۔ فیصل آباد میں 346 یونین کونسلز ہیں جہاں پر 5 کروڑ 19 لاکھ روپے اجرا کر دیے گئے۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کی جانب سے واضح رہے کہ یہاں پر ان پیسوں سے، یہ نان ڈیولپمنٹ فنڈز ہیں، ان پیسوں سے صرف ملازمین کی جو تنخواہیں ادا کی جا سکیں گی، یوٹیلیٹی بلز کا اجرا ہو سکے گا، اور اس کے علاوہ جو بھی بلڈنگز رینٹ آؤٹ کی ہوئی ہیں ان کا رینٹ دیا جا سکے گا، اور اس کے علاوہ اس اماؤنٹ سے کوئی بھی ڈیولپمنٹ اسکیم مکمل نہیں کروائی جا سکے گی، یہ کہیں ڈیولپمنٹ پرپز کے لیے استعمال نہیں ہو سکیں گے۔ نان ڈیولپمنٹ فنڈز ہوگا جس میں صرف یوٹیلیٹی بلز، رینٹ آؤٹ اور ملازمین کی تنخواہیں ادا کی جائیں گی۔ دیرینہ مطالبہ تھا، تنخواہوں میں تاخیر سامنے آ رہی تھی، جس پر اب لوکل گورنمنٹ کی جانب سے یہ پیسے بھجوا دیے گئے ہیں، اور لوکل گورنمنٹ کے انڈر 346 جو یوسیز اب ان کے جو فنڈز ہیں اس کا مسئلہ نہیں بنے گا، ان کے بلز کا، رینٹ کا اور تنخواہوں کا۔ بہت شکریہ عبدالرحمان آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ تحصیل ہسپتال جڑاموالا کی تعمیر اور مرمت کا منصوبہ، محکمہ صحت نے بلڈنگ حکام کو سائٹ پلان اور اسکیم پر کام شروع کرنے کی افتتاح کر دی۔ بلڈنگ حدود میں درخت کاٹنے کے لیے محکمہ جنگلات کو بھی مراسلہ لکھ دیا۔ تفصیلات عمران اسلم سے جانتے ہیں۔ جی بالکل، ٹی ایچ کیو جڑاموالا کی ری ویمپنگ کی تعمیر و نو کی اسکیم کے حوالے سے محکمہ صحت فیصل آباد کی جانب سے محکمہ بلڈنگ اور محکمہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو مراسلہ لکھا گیا ہے۔ مراسلے میں اطلاع کی گئی ہے کہ ٹی ایچ کیو جڑاموالا کی ری ویمپنگ کے حوالے سے، درختوں کی کٹائی کے حوالے سے جو بھی فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی جوریڈکشن میں جو تمام ہدایات ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے وہاں سے درخت کاٹے جائیں، اور محکمہ صحت کی جانب سے اطلاع کی گئی ہے کہ 6 سے زائد ایسے درخت ہیں جو ٹی ایچ کیو جڑاموالا کی جو ری ویمپنگ کا جو اسکیم ہے اس میں جو ریکارڈ بنے ہوئے ہیں، درخت کاٹے جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جتنی بھی جو ری ویمپنگ تعمیر و نو میں جتنی بھی محکمہ بلڈنگ کام کی جانب سے رف کاسٹ اسٹیمیٹ اور ٹی ایس سی تیار کیے گئے ہیں اس کے جلد سے جلد کام شروع کرنے کی اطلاع کی گئی ہے۔ محکمہ صحت کی جانب سے بلڈنگ کا کام کو فنڈ یوٹیلائز کرنے کی ہدایات بھی کی گئی ہیں۔ بہت شکریہ عمران اسلم آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ موسمیاتی تبدیلی کے باعث ڈینگی کا ڈنگ تیز ہونے کا خدشہ، حفاظتی اقدامات کے لیے محکمہ صحت جنگ متحرک سی او ہیڈ ڈاکٹر ظفر اقبال کی صدارت میں میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ انسدادی ڈیمی اقدامات، ڈاکٹرز کی حاضریاں بائیو میٹرک کرنے سمیت دیگر سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیا۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں وسیم عزیز سے۔ جی وسیم، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ضلع جنگ میں شہریوں کو صحت کی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے محکمہ صحت متحرک ہو گیا ہے۔ ڈاکٹرز کی حاضری میں دیگر جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں ان کو بہتر بنانے کے لیے جو سیکٹری ہیں ان کی جانب سے مڈ ٹرم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ میں کیا کیا فیصلے کیے گئے اسی پر بات کرتے ہیں سی ای او ایل ڈاکٹر ظفر اقبال سے۔ سر بتائیے گا کیا کیا فیصلے کیے گئے ہیں میٹنگ میں؟ جی بالکل، ہمارے جو سیکرٹری ہیلتھ علی جان صاحب ہیں وہ پہلے تو وہ منتھلی لاہور میں سی او کانفرنس لیتے تھے، ابھی سیکرٹری ہیلتھ صاحب نے مڈ ٹرم ویڈیو لنکس میٹنگ شروع کی ہے جو ہماری پرسوں ہوئی ہے۔ اس میں تمام انڈیکیٹر انہوں نے ڈسکس کیے تھے، خاص کر ہیپیٹائٹس ایڈز وغیرہ، ٹی بی وغیرہ، اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارا ڈسٹرکٹ کسی انڈیکیٹر میں بھی ڈاؤن نہیں تھا۔ تو ہم ان کے وی این کے مطابق، ہمارے ڈی سی صاحب ماشاءاللہ بہت زیادہ اچھی دلچسپی لے رہے ہیں ہیلتھ کے حوالے سے، تو ہماری یہ کوشش ہے کہ ہمارا ڈسٹرکٹ ہیلتھ میں کسی لیول پہ انڈیکیٹر پہ ڈاؤن نہ ہو۔
جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ شہریوں کو بہتر سہولیات کی فراہمی اور اسی کے ساتھ دیگر جو انڈیکیٹرز چل رہے ہیں جن میں خاص بہت شکریہ وسیم عزیز آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ احمد پور سیال میں یونائیٹڈ کالج کیمپس سلطان بہو میں دوسرا سالانہ کانویکیشن کا انعقاد۔ چیئرمین یونائیٹڈ کالجز اینڈ اسکول صاحبزادہ سلطان فیاض الحسن نے خصوصی شرکت کی۔ طلباء نے تلاوت، نعت، تقاریر اور ٹیبلوز پیش کیے۔ گریجویشن مکمل کرنے والے طلباء کو اسناد اور انعامات سے نوازا گیا۔ حفظ قرآن مکمل کرنے والے حفظاء کی دستار بندی بھی کی گئی۔ مزید جانتے ہیں عمار یاسر سے۔ جی عمار، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، یونائیٹڈ کالج اینڈ اسکولز کی جانب سے آج جو ہے دربار سلطان بہو پر دوسرے کانویکیشن کا انعقاد کیا گیا تھا، جس میں گریجویشن مکمل کرنے والوں میں جہاں اسناد تقسیم کی ہے، وہیں مسجد حسین میں جو ہے حفظ قرآن مجید مکمل کرنے والوں کو بھی دستار بندی کی گئی ہے، جس میں جو ہے وہ یونائیٹڈ کالج اینڈ اسکولز کے چیئرمین صاحبزادہ پیر فیاض الحسن سلطان نے خصوصی طور پر شرکت کی اور اپنے ہاتھوں سے یہ اسناد تقسیم کیے۔ میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر ماشاءاللہ یونائیٹڈ کالج اینڈ اسکولز کی جانب سے جو ہے وہ سینکڑوں طلباء جو ہے اپنا گریجویشن مکمل کر چکے ہیں اور آج انہیں جو ہے وہ اسناد تقسیم کی گئی ہیں۔ کن دعاؤں کے ساتھ انہیں رخصت کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا یہ خواب تھا، اللہ نے پورا کیا ہے۔ یونیورسٹیوں میں داخلے آپ کو پتہ ہے بہت مشکل سے ملتے ہیں، یہ ایک اعزاز ہے یونائیٹڈ کالج کے لیے اور اس کے نیٹ ورک میں جتنے سکولز اور کالجز ہیں کہ یہاں سے ڈگریز ایوارڈ کی گئی ہیں آج بچیوں نے اور بچوں نے جو مختلف ڈسپلنز سے ان میں اپنی ڈگری کمپلیٹ کی اور آج ان کو یہ اعزاز دیا گیا۔ اور جو ہمارا موٹو ہے کہ ہر مسلمان کو قرآن کا قاری ہونا چاہیے، اسی عزم کے تحت بہت سارے بچوں نے قرآن حفظ کیا اور اس کے ساتھ ہی قرآن پاک کے علوم کو سمیٹا اور انہیں ان کو بھی سندات دی گئیں جنہوں نے اسکالر بنے اور جو تبلیغ اسلام میں اپنا ایک کردار ادا کریں۔ گریجویشن مکمل کرنے والوں میں اسناد تقسیم کی گئی ہیں اور انہیں نیک تمناؤں کے ساتھ یہاں سے جو ہے وہ رخصت کیا جا رہا ہے۔ میرے ساتھ جو ہے وہ یونائیٹڈ کالج کے پرنسپل بھی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر آپ کیا کہنا چاہیں گے اس موقع پہ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ اس علاقے کے لیے خوش قسمتی کی بات ہے کہ پیر فیاض الحسن صاحب نے 2016 میں یونائیٹڈ کالج کا قیام عمل میں لایا اور اس علاقے میں جو بچے اور بچیاں دور دراز بڑے شہروں میں تعلیم حاصل کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے تھے یا بہت بڑی تعداد میں ایسی خاندان ہیں یہاں جو اپنی بچیوں کو کسی بھی صورت میں ہاسٹلز میں نہیں رکھتے، تو ان کو گھر کے قریب یہ سہولت میسر آئی اور یہاں کم آمدنی والے طبقے کے لیے خاص طور پہ جن کو پڑھانا ایک خواب تھا، جن اپنے بچوں کو پڑھانا ایک خواب تھا، ان کو یہ کم فیس کے ساتھ، اور میں تو ایسے کہوں گا کہ یہ مفت ہے۔ مفت اس طرح سے ہے کہ جہاں ہاسٹل میں بہت عرصے تک صرف 2000 فیس لی جاتی رہی ہے، تو اس لحاظ سے یہ بڑی حد تک یہ ہم نے اس میں سرخرو ہیں پیر صاحب کی قیادت میں، اور ہم نے بڑی تعداد میں یہاں سے گریجویٹ پیدا کیے ہیں اور ہم نے معیاری تعلیم دی ہے، یہ سب سے اہم بات ہے۔ گریجویٹس کو اسناد تقسیم کی گئی ہیں اور یہاں پر جو ہے خاص بات یہ ہے کہ پیر صاحب کے زیر سایہ جن بچوں طلبہ و طالبات کے والدین کا سایہ ان کے سروں پر نہیں ہے، انہیں پیر صاحب کے سایہ شفقت میں رہتے ہوئے یہاں پر مفت تعلیم جو ہے فراہم کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر بالکل قلیل جو ہے وہ فیس میں جو ہے وہ بچوں کو تعلیم مکمل کروائی جاتی ہے، جس پر جو ہے وہ علاقے میں جو ہے یونائیٹڈ کالج کی جانب سے ایک ایسا اقدام ہے کہ یہاں ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے امریکی کونسل جنرل ولیم کے میکونل کی پولیٹیکل اینڈ اکنامک چیف کیتھلین جیلیسکو کے ہمراہ ٹوبا عامر ڈپٹی کمشنر عدنان ارشد سے ملاقات کی۔ امریکی کونسل جنرل کا سرور فاؤنڈیشن ہسپتال کا دورہ، سٹاف سے ملاقات، مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کو سراہا۔ مزید تفصیلات مبشر نقوی سے۔ جی مبشر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، امریکن کونسلیٹ جنرل ولیم میکنال نے جو ہے وہ آج ٹوبا ٹیکسنگ کا دورہ کیا۔ پہلے وہ ٹوبا ٹیکسنگ سے گوجرا گئے جہاں پر انہوں نے ہاکی اسٹیڈیم کا دورہ کیا، اس سے پہلے وہ چرچ میں گئے اور اس کے ساتھ ساتھ اب بھی جو ہے وہ ٹوبا پہنچے جہاں پر ڈپٹی کمشنر عدنان ارشاد نے ان کا استقبال کیا۔ عدنان ارشاد نے ان کو ضلع کے مختلف جو امور تھے اس پر بریفنگ دی اور بعد ازاں انہوں نے زرانے کا بھی اہتمام کیا تھا۔ جس کے بعد اب امریکن کونسل جنرل جو ہے وہ ٹوبا ٹیکسنگ کے علاقے جانا میں سرور فاؤنڈیشن ہسپتال میں گئے جہاں پر
جو वहाँ पहुंचे तो उन्होंने जो ज़ेरे इलाज मरीज थे उनकी इयादत की, उनसे सवाल से जो वहाँ पर उनको ब्रीफिंग भी जो है वो दी गई है। रमजान परवेज जो है उनके हमरा थे। तमाम अमेरिकन कॉन्सुलेट जनरल का कहना था कि सर्व फाउंडेशन अस्पताल जो है वो खासा बेहतर काम कर रहा है। यहाँ पर जो मरीज है उनका बेहतर अंदाज में इलाज मुआलज की जा रही है, जबकि उन्होंने यहाँ पर डिस्पेंसरी और दीगर लेबॉर्ट्रीज का भी जायजा लिया और वहाँ के इंतजाम को सराहा। जी जी, बहुत शुक्रिया मुबशर हुसैन नकवी आपका हमें अपडेट करने के लिए। डिप्टी कमिश्नर टोबा अदनान अरशद ने जिला भर में वॉल चेकिंग की सफाई का हुक्म दे दिया। मुतलका अफसरान को सफाई सुथराई और लारी अड्डों की हालत इजार बेहतर बनाने की हिदायत कर दी। तमाम तहसील के असिस्टेंट कमिश्नर से रिपोर्ट भी तलब मांग ली। मजीद जानते हैं मुबशर हुसैन नकवी से। जी मुबशर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, टोबा टेक्सिंग में डिप्टी कमिश्नर अदनान इरशाद की ज़ेर सदारत एक इजलास हुआ जिसमें मुख्तलिफ महकमों के सरबराहान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर ने इनको हदायत जारी की हैं कि सफाई के इंतजाम को मजीद बेहतर किया जाए। उनसे बात भी करते हैं और जानते हैं। सर बताइएगा कि सफाई के हवाले से पूरे ज़िले में क्या इकदाम किए जा रहे हैं? जी सर, जैसा कि आप जानते हैं कि सफाई निस्फ ईमान है और इसके लिए हमने पूरे डिस्ट्रिक्ट में एक कैंपेन स्टार्ट की है और उसमें तमाम जो उनसे एसीज़ हैं और जो मुतलका TMAs हैं उनको हदायत दे दी गई हैं कि उनको टारगेट्स दे दिए गए हैं कि उन्होंने 7 डेज़ के अंदर अंदर अपने तमाम शहरों को साफ़ करना है। इसके अलावा जो रोड से मुतलका लोग हैं उनको भी बताया गया है कि उन्होंने रोड्स के पैचेस करने हैं और जो दूसरे फेडरल अदारे इन्वॉल्व हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में, हाईवे वाले हैं, उस बिल्डिंग्स वाले हैं, उनको भी हिदायत दे दी गई हैं हुकूमत की अहकामात की रोशनी में कि वो अपने अपने मामलात को ठीक करें और शहर की ब्यूटिफिकेशन में अपना किरदार अदा करें। सर वॉल चॉकिंग जो है बिलाशुबा शहर के हुस्न को बदनुमा करती है, इस हवाले से क्या अहकाम जारी किए हैं? जी, MCs जो उनसे हैं उनको टारगेट्स दे दिए हैं, वॉल चॉकिंग्स को वो ख़त्म कर रहे हैं और आपने देखा भी होगा इस पे काम स्टार्ट हो गया है और गैर ज़रूरी जो बैनर्स हैं और जो पम्फलेट्स हैं उनको भी उतारा जा रहा है और जो चीज़ें शहर को दागदार कर रही हैं हम इंशाल्लाह उन सारों को जो उनसे है वो रिमूव कर रहे हैं। आज बिल्कुल शहर की तमाम तर शाहराहों पर फ्लैक्सेस उतारने का अमल जारी है। इसके साथ साथ बस स्टैंड की सफाई के काम जारी किए। डिप्टी कमिश्नर का कहना है। बहुत शुक्रिया मुबशर हसन नकवी आपका हमें अपडेट करने के लिए। कमालिया में हफ्ता सफाई मुहिम को कामयाब बनाने के लिए इंतजामिया मुतहरिक। चीफ ऑफिसर ताहिर फारूक की सदारत में म्यूनसिपल कमेटी के अफसरान ने सर जोड़ लिए। हफ्ता सफाई मुहिम की तैयारियां मुकम्मल। शहर भर की सफाई के लिए टीमें तश्कील दे दी गई। मजीद तफसीलात रिजवान खान से। जी रिजवान, बताइएगा। बिल्कुल, कमालिया में हफ्ता सफाई मुहिम के हवाले से चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी ताहिर फारूक की ज़ेर सदारत एक इजलास का इनेकाद किया जिसमें शहर भर में सफाई सुथराई के इंतजामात का जायज़ा भी लिया गया है। तमाम म्यूनसिपल अफसरान ने शिरकत की है। SCO साहब बताइएगा, हफ्ता सफाई मुहिम का आज दूसरा रोज़ा है, क्या कहेंगे इस बारे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। DC साहब जो हैं अदनान इरशाद साहब और मैडम अनम फातिमा की हिदायत पर म्यूनसिपल कमेटी कमालिया में हफ्ता सफाई मुहिम का आगाज़ किया गया है और इसके तहत टीमें तश्कील दी गई हैं। टीमें कमालिया के मुख्तलिफ इलाकों में जाके अपनी सफाई की जो ड्यूटीज़ हैं वो सरंजाम दे रही हैं। इस सिलसिले में आवाम से भी ये गुजारिश है कि वो अपने आसपास के इलाकों में सफाइयाँ रखें और कूड़ा क्रिकेट जो है वो सिर्फ म्यूनसिपल कमेटी के मुकर्रर करदा पॉइंट्स के ऊपर ही फेंकें और अपने माहौल को साफ़ रखने में म्यूनसिपल कमेटी के साथ ताउन करें। म्यूनसिपल कमेटी के भी थोड़े से मसाइल हैं। हमारे काफ़ी अरसे से मुलाजमीन की नई भर्ती नहीं हो सकी, तो जिसकी वजह से हमें वसाइल में कमी का सामना तो है, लेकिन इसके बावजूद हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आवाम को एक अच्छा माहौल फराहम किया जाए। बिल्कुल, जैसे कि आपने बात सुनी कि तमाम तर शहरियों को भी ये मैसेज दिया जा रहा है कि सफाई मुहिम के हवाले से इंतजामिया के शाना बशाना काम बहुत करें। शुक्रिया रिजवान खान आपका हमें अपडेट करने के लिए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।